हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे, बल्कि चंद अहम मुद्दात नहीं, सिर्फ एक ही अहम मुद्दा रहेगा और वो है हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात, जिनका आज से बाकायदा आगाज़ हो गया, लेकिन किसी नतीजे पे पहुंचे बगैर ये इत्तेफाक हुआ कि दोबारा से मुज़ाकरात का आगाज़ किया जाएगा। नए साल से नया आगाज़ होगा। 2 जनवरी को हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी, PTI की मुज़ाकराती कमेटी फिर से मिल बैठेगी। तब तक हुकूमत ने PTI से कहा है कि जो भी उनकी डिमांड्स हैं इन राइटिंग वो प्रोवाइड करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे पहले अपनी डिमांड्स मीडिया के ज़रिए पब्लिक कर चुकी है, जिसमें उनका मुतालबा है कि इमरान खान को रिहा किया जाए। तमाम जो असीरान हैं, सियासी जो कैदी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, उन सबको रिहा किया जाए और 9 मई एंड 26 नवंबर पे जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये तो अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पब्लिक डिमांड्स हैं, लेकिन क्या इन राइटिंग भी ऑफिशियली भी PTI यही डिमांड्स रखेगी हुकूमत के सामने, ख़ास तौर पे बानी PTI इमरान खान की रिहाई के हवाले से? और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अभी चंद दिन पहले तक इसी हुकूमत को, इसी नून लीग को, इसी पीपल्स पार्टी को, इसी हुकूमती दीगर इत्तेहादी जमातों को ये ताने दिया करती थी कि ये मैंडेट चोर हैं, ये 47 फॉर्म की हुकूमत है, ये चोर हैं, ये डाकू हैं, और क्या क्या अलकाबात से नहीं नवाजा करते थे, आज उन्हीं के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात का आगाज़ कर चुकी है, जो कि देर आए दुरुस्त आयत के तहत खुश आइंद है। लेकिन अहम सवाल ये है कि इन मुज़ाकरात में से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या अचीव होगा, हुकूमत को क्या अचीव होगा? क्या इन मुज़ाकरात के नतीजे में बानी PTI इमरान खान की रिहाई हो सकती है? क्या हुकूमत रिहा कर सकती है इमरान खान को? क्या हुकूमत के हाथ में है? साथ ही दिलचस्प अमर यह है कि आज 190 मिलियन पाउंड केस, अलकादिर ट्रस्ट केस, उसका फैसला आना था, लेकिन कुछ टेक्निकलिटीज़, कुछ लीगैलिटीज़ की बिना पे वो फैसला आज नहीं आया, वो अब 6 जनवरी को आएगा। सो क्या मुज़ाकरात का जो भी नतीजा निकलता है या मुज़ाकरात का होना अलकादिर ट्रस्ट केस के फैसले पे असरअंदाज हो सकता है, या अलकादिर ट्रस्ट का जो भी फैसला 6 जनवरी को आता है क्या वो मुज़ाकरात के प्रोसेस पे असरअंदाज हो सकता है? और एक और अहम सवाल ये भी है कि एस्टैब्लिशमेंट का इन मुज़ाकरात के हवाले से किरदार या रवैया या उनका मौक़िफ़ इस बारे में क्या है? क्योंकि 9 मई एक बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल, एक बहुत बड़ा हर्डल, एक बहुत बड़े बैरियर के तौर पे इन मुज़ाकरात में सामने आ सकता है। इन्हीं सवालात के हवाले से जवाबात लेने की आज प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। सबसे पहले मौजूद हैं हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के अहम सरकर्दा मेंबर, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी बिल्कुल आ रही है जी। आज जो मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है हुकूमत PTI के दरमियान कितना खुश आइंद है ये आपके नज़दीक? और जो PTI की इस वक्त तक पब्लिक डिमांड्स हैं, ख़ासतौर पर इमरान खान की रिहाई, क्या हुकूमत वो प्रोवाइड कर सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? देखिए, 2 अहम बातें थी ना आज के, जो ये पहली नशिस्त थी मुज़ाकरात की, कि इसमें खुदा खुदा करके यहाँ तक जो बेहतर समझ बूझ कहते हैं ना कि बेटर सेंस शुड प्रिवेल, तो लगता है कि बेटर सेंस सबके पास है, लेकिन सबके सियासी, जमाती, गिरोही मफादात है ना, वो जो इज्तिमाई मफाद हो सकता है, जो पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम का मफाद हो या कोई कौमी मफाद हो, तो वो उससे बहुत नीचे होता है। जो सियासी गिरोही और जो है वो जो इनफरादी मफाद होता है ना किसी जमात का, तो मैं समझता हूँ कि आज वो चीज़ नजर आई कि यहाँ जब सब बैठे और सब ने मुज़ाकरात की अहमियत के लिए ऐसे दलाइल दिए बढ़ चढ़ के, जैसे हमारे दरमियान कोई कंपटीशन हो रहा हो कि कौन ज़्यादा अच्छे दलाइल देता है कि मुज़ाकरात की अहमियत क्या। तो अगर ये सेंस प्रिवेल करी तो मैं समझता हूँ कि ये खुशाइंद है, और ये इस तरह के मुज़ाकरात का आगाज़ होना, शुरू होना खुशाइंद है, और अवाम को भी अल्लाह करे कि इससे ये सस्टेन करे। दूसरी जो अहम बात थी
کہ سب نے اس بات پہ ایگری کیا، جو اپوزیشن کی جماعت ہے اور حکومت کی جماعت ہے، کہ یہ مذاکرات جو ہیں وہ سسٹین کرنے چاہیے، اس میں استقامت ہونی چاہیے، اس میں سنجیدگی ہونی چاہیے، اور اس میں کوئی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کم از کم جو کمیٹی کے اراکین ہیں دونوں طرف کے، ان میں سے کسی کو کم از کم نہیں کرنا چاہیے، اور کوئی سرکاسٹک یا طنزیہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے، کوئی ماضی کا حوالہ دے کر ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوئی، میرے خیال میں اگر یہ اسپرٹ ہے نا، آپ سمجھ رہے ہیں، جس سے پھر یہ تھا کہ یعنی کہ فارم 47 کا کوئی تانا نہیں آیا، مینڈیٹ چوری کا کوئی تانا نہیں آیا، ویسے ڈاکے کی، قوم کے خزانے کی ڈاکے کی، چوری کا وغیرہ وغیرہ، جنگل کا بادشاہ، یہ سب چیزیں کوئی آج بات نہیں ہوئی، یہ سب they have been buried in the past. دیکھیں اب آپ کے منہ سے جب آپ نے یہ ساری باتیں کہہ دی ہیں، جو کہ اگر نہیں ہوئی تو پھر مجھے اس کا ذکر کرنا میرے لیے مناسب نہیں ہے نا، آپ نے ایک تجزیہ دے دیا اور ظاہر ہے آپ میری بات سے بھی سمجھ گئے، تو اسی طرح ہے جو آپ جیسے کہہ رہے ہیں، تو میرے خیال میں مجھے اس میں جو اچھی بات لگی وہ سنجیدگی اور سب کا ایک کمٹمنٹ کی استقامت کا مظاہرہ ہونا چاہیے، اور رکاوٹیں آئیں تو اس کو دور کرنا چاہیے، کوئی رکاوٹ نہیں آنی چاہیے، اور آئے تو اس کو دور کریں، اور کوئی چیز ہمیں ڈسکریج نہ کرے، فرسٹریٹ نہ کرے کہ ہم پیچھے ہٹیں، تو اس لیے میرا ذرا جو اعتماد ہے وہ پختہ ہوا ہے آج کی مثبت اور خوشگوار ماحول کو دیکھ کر نا، تو اس لیے میں بھی کوئی لوگوں کو خوش فہمی میں مبتلا نہیں کروں گا، 25 کروڑ عوام کو، کہ بھائی کل سے جو ہے وہ معاشی بحران ختم ہو جائے گا، مہنگائی بے روزگاری کا خاتمہ ہو جائے گا، گیس اور بجلی کے بلوں میں نمایاں کمی ہو جائے گی، اور گیس کی بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی، تیل کی قیمتیں کم ہو جائے گی، لوگوں کے پانی کے مسائل، گٹر کے، یہ سب، اس لیے یہ ساری، لیکن یہ مسائل تو پھر حکومت کا ایجنڈا کیا ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ حکومت کا پھر ایجنڈا کیا ہوگا بات کرنے کے لیے؟ اور جو پی ٹی آئی کی مانگ ہے، جو ڈیمانڈ ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، کیا وہ پرووائڈ کر سکتی ہے حکومت؟ یہ تو ابھی جب وہ تحریری طور پر دیں گے نا تو اس میں اس چارٹ آف ڈیمانڈ میں پتہ چلے گا کہ ایگزیکٹلی وہ کیا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور کیا چیز پھر دیکھیں یہ بھی تو تسلیم کرتی ہے نا دونوں سائڈس کے، کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں اور کچھ چیزیں نہیں ہو سکتی، کچھ چیزیں ابھی نہیں ہو سکتی، شاید آگے جا کے ہو سکتی ہو، تو دیکھیں یہ چیزیں میں اس لیے اوپن کرتا ہوں کہ ہم تو مذاکرات میں کئی سالوں سے ایم کیو ایم اور جن حکومتوں میں گئے تو ہمیں ان ساری باتوں کا اندازہ ہے، تو ہم بھی اسی کو پریفر کرتے ہیں کہ، اور بڑے کامیاب مذاکرات کرنے کی ایم کیو ایم کی ایک تاریخ رہی ہے، آپ لوگ منوا بھی لیتے ہیں اپنی چیزیں، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے نون لیگ ہو، کسی سے بھی ہو آپ منوا لیتے ہیں، ہو جاتے ہیں ایکارڈ میں بھی وہ لکھ دیتے ہیں ساری باتیں، ہم یہاں تک تو لے آتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ اپنی روایتی جو کلا بازی گانے کا ان کا جو ہے، تو اسی لیے آج میں نے عذرائے مذاق یہ بات بھی وہاں کی کہ ایم کیو ایم اس لیے زیادہ خوش ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر اپوزیشن کو انگیج کر رہی ہے پی ایم ایل این کی حکومت تو پھر اپنے ایل آئی کو بھی اب انشاءاللہ تعالیٰ وہ انگیج کرے گی۔ اچھا زبردست، چلے بارش کا پہلا قطرہ مذاکرات کے لیے سب بیٹھے تو صحیح کہیں نہ کہیں آ کر، لیکن اس وقت حکومت کی سوچ کیا ہے کہ مطلب پی ٹی آئی کو کس حد تک ریلیکسیشن یا ان کی ڈیمانڈز میں سے کس حد تک تسلیم کی جا سکتی ہیں، کیونکہ جو پبلک پوزیشن ہے پی ٹی آئی کی اس سے وہ پیچھے تو نہیں ہٹ سکتے؟ حکومت کی جو سوچ ہو سکتی ہے، لمٹ ہو سکتی ہے، اس میں جو قانونی چیزیں اگر آتی گئیں تو میرے خیال میں اس پر میں بھی بات کروں گا نا، تو پھر بہت ساری باتوں پہ مذاکرات پھر اسٹارٹ ہی نہیں ہو سکتے نا۔ ہمیں تو دیکھیں اصل بات ہے کہ سیاسی لوگ مذاکرات نہ کرے تو یہ ان کی بدقسمتی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ نااہلی ہے، یہ دوسرے مفادات حاوی، اور اگر سیاسی لوگ اس بات کو نہ مانے کہ کسی بھی مسئلے کا حل سیاسی بات چیت کے ذریعے سیاسی لوگ ہی نکال سکتے، اگر وہ نہیں نکالنا چاہتے اور نہیں نکال سکتے تو وہ اپنے آپ کو سیاسی کہنا بند کر دیں۔ میں تو اس طرح ان کو ڈیفائن کرتا ہوں کہ ایک سیاسی آدمی یا سیاسی قائد یا رہنما یا کارکن جو وہ کیا ہے، اسے کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کا اس کے پاس فن ہونا چاہیے، اور وہ اس کے حل نکالنے کا ایک طریقہ نکالے، وضع کرے، روڈ میپ ڈیفائن کرے، اور بہت سی چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا، آج بیٹھ گئے جبکہ آپ کو 3 ماہ پہلے تک 26ویں آئینی ترمیم تک لگ رہا تھا کہ نہیں بیٹھیں گے، حالانکہ وہ 26ویں آئینی ترمیم کے تیار کرنے میں بھی پی ٹی آئی بیٹھی تھی، اس کمیٹی میں شامل ہے وہ، تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے بھی یہ محسوس کیا کہ ہمیں بھی انگیج تو ہونا پڑے گا، تو میرے خیال میں یہ اچھی بات ہے۔ لیکن اس میں جو سیاسی فریق ہیں وہ تو بیٹھ گئے، لیکن جو غیر سیاسی فریق ہیں ان کا کیا، اسٹیبلشمنٹ کا کیا کچھ کردار ہے، کچھ سے ہے، کوئی آشیرواد ہے؟ کیونکہ 9 مئی ایک بہت بڑا بیریئر، ایک ڈیڈ لاک کے طور پہ سامنے آ سکتا، ایک ڈیل بریکر کے طور پہ سامنے آ سکتا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے یا ان کی آشیرواد یا ان کے موقف کے حوالے سے یا ان کی
पार्टिसिपेशन के हवाले क्या कहेंगे क्या आप इस बारे में? देखिए, एक अदालत से उस केस का तो फैसला हो गया है ना, जिसे आप 9 मई कहते हैं ना। तो मेरे ख्याल में क्या हम ये नहीं समझते कि इस वक्त जो आप सवाल पूछ रहे हैं और हुकूमत जो है वो इस हसास मामले को जो है वो क्या हल करने में कोई उजलत दिखाएगी, या ये मामला इंसाफ के तकाजों को पूरा किए बगैर हल हो सकता है? तो मेरे ख्याल में हम ये बहुत सारी बातें अभी ना भी करें ना, तो बहुत सारी चीजें मैं समझता हूँ पीटीआई के जो लोग आए थे मुज़ाकरात में, वो भी इस बात को समझते हैं कि किसकी पोजीशन क्या है। हाँ, उसमें क्या तरीका फिर निकल सकता है, उस पर सोच विचार हो सकता है, राय मशवरा हो सकता है, अगर कोई राय मशवरा है तो इसीलिए तो बैठते हैं कि चले भाई सलाह मशवरा करें कि कोई और हल है, कोई रास्ता है, हुकूमत की ये लिमिट है, कानून की और अदालत की ये लिमिट है, तो अब इसके आगे कैसे हो सकता है? तो कहीं ना कहीं से कोई राय आती है, और मैं समझता हूँ कि किसी भी कोई मसला दुनिया में ऐसा नहीं जिसका हल ना हो, और हर मसले के हल के लिए बेहतरीन तरीका मुज़ाकरात है, नेगोशिएशन, बातचीत। आज जो 190 मिलियन पाउंड का केस था अलकादिर ट्रस्ट का, उसका आज फैसला आना था, और पॉलिटिकली ये तासुर दिया जा रहा है या पाया जा रहा है कि गालिबन वो एक सीबीएम है कि उसका फैसला अब 6 जनवरी तक मौखिर हो गया, 2 जनवरी को मुज़ाकरात के लिए फिर बैठना है। तो अलकादिर ट्रस्ट का जो भी फैसला आए, क्या वहाँ पे हुकूमत की तरफ से प्रोसिक्यूशन में कोई नरमी हो सकती है? आपकी अपनी ज़ाती राय या आपकी पार्टी की राय मैं पूछ रही हूँ। और अगर उसका फैसला कुछ एडवर्स आता है, पीटीआई के हक में नहीं आता, तो क्या वो मुज़ाकरात के प्रोसेस पे असरअंदाज हो सकता है? देखें, अदालती अमल जो है ना वो तो अभी भी थोड़ा तवील होगा ना। अगर कोई भी चीज फैसला जिसका आना है, फिर आइन किसी और अगर एडवर्स आता है तो वो फिर चैलेंज होगा, और एडवर्स नहीं आता, हुकूमत के पास एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग है ये ओवरऑल के भाई इस मसले को। देखिए, मैं एजम्पशन की बात कर रहा हूँ, मैं कोई अपनी राय नहीं दे रहा, मैं तो एक तजिया निगार या तबसरा निगार बन के कह रहा हूँ कि इसमें कोई वो दी जा सकती है। तो हमारे सामने अभी हुकूमत की जो हम हुकूमत के हलीफ है, लेकिन हमारा आपस में भी इस पर डिस्कशन नहीं हुआ, तो मैं इस पर कोई ज्यादा बात नहीं कर सकूंगा मेरे ख्याल में, ठीक है ना। तो हम इसको एज इट इज रहने देते हैं। आइंदा जब ये बातचीत का सिलसिला चलेगा तो हुकूमत मेन पीएमएलएन की, बाकी उसके एलाइज हैं, तो पीएमएलएन जब हमें एतमाद में लेगी पीपल्स पार्टी को और एमकेएम को, तो उसके बाद फिर मेरे ख्याल में हम ज्यादा बेहतर तौर पे हर इशू पे बात कर सकेंगे। लेकिन आप समझते हैं कि आज का माहौल, आपने बताया भी कि आज का माहौल बहुत अच्छा था, दोनों साइड्स ने एग्री किया कि मुज़ाकरात के सिलसिले को चलना चाहिए, कोई रखना इसके अंदर नहीं आना चाहिए। तो आप समझते हैं कि ये एक तवील दौर होगा मुज़ाकरात का? हुकूमत की तरफ से एजेंडे पे क्या होगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो एक पब्लिक पोजीशन है, हुकूमत के इत्तेहादी वो इन मुज़ाकरात में से क्या हासिल करना चाहते हैं? नहीं, देखें, मैं सिर्फ मिसाल दे के बात करता हूँ, और ये मैं फिर वही वाली बात है कि मैं लाउड थिंकिंग कर रहा हूँ या एक फ्यूचरिस्टिक आपके सामने मंजरनामा रखता हूँ, ठीक है ना। हुकूमत क्या कहेगी? हुकूमत तो यही कहेगी कि देखें सही हुआ या गलत हुआ। असल में इस बात पहले तो बहस होती थी क्या सही है क्या गलत है, तो कोई फरीक साबित नहीं कर सकता कि वो 100% सही है और बाकी 100% गलत है, ठीक है ना। सभी कहीं ना कहीं सही है और सभी कहीं ना कहीं गलत है। ये बात लगता है कि ये अंडरस्टैंडिंग प्रीवेल कर रही है। अगर ये अंडरस्टैंडिंग प्रीवेल कर रही है तो हुकूमत की तरफ से, मैं मिसाल दे रहा हूँ, देखिए, एक सिर्फ फ्लोट कर रहा हूँ आइडिया कि भाई हुकूमत ये कहे कि देखें आपके अभी सैकड़ों या हजारों लोग पाबंदी सलासल है, वो जो 24 नवंबर का जो इशू है, तो अब जाहिर है कि वो उनकी पहली कोशिश तो ये होगी ना कि उनके लिए कोई रास्ता निकाला जाए या कोई निकलता वो, मतलब मैं ये भी कोई बात हुई नहीं है, लेकिन मैं आपके सामने सिर्फ ऐसे ही रख रहा हूँ एक मफरूजे के तौर पे। तो हुकूमत ये कहे कि देखें अभी ये 24 नवंबर के नतीजे में ये हुआ, और ये बात आप कर रहे हैं कि भाई उनके लिए रास्ता निकाले, फर्ज करें, तो फिर सिविल नाफरमानी के नतीजे में अगर कुछ हुआ तो फिर फिर क्या होगा? अगर फिर कोई गिरफ्तारियां होंगी तो इसका मतलब ये है कि ये बात आ जाएगी हुकूमत की तरफ से जब गुफ्तगू आगे बढ़ेगी। मतलब ये मुझे हालांकि बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन चूंकि एक मफरूजा है तो मैंने सिर्फ मफरूजे के तौर पर रखे। तो हुकूमत चाहेगी कि कोई भी जमात जो है वो उस इंतहा पे ना जाए जिसे सिविल नाफरमानी कहते हैं। ये मैंने अपना एक आइडिया रख दिया है, बाकी आगे क्या होता है एग्जैक्टली मैं उसको नहीं कह सकता। ठीक है, यानी कि हुकूमत के अंदर अभी क्लैरिटी नहीं है कि आप लोग पाकिस्तान तरीके इंसाफ से क्या हासिल करना चाहेंगे, अभी ओपन एंडेड है। मैंने मफरूजा दिया ना कि वो ये तो चाहेंगे ना कि अभी सिविल नाफरमानी की बात नहीं होनी चाहिए। मतलब ये लॉजिकल बात कर रहा हूँ, चाहे मैंने किसी के मुंह से ना सुनी, लॉजिकल बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। ओके।
ٹھیک، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب پروگرام میں آج جوائن کرنے کے لیے. بتا رہے تھے کہ جو آج بیٹھے ہیں دونوں طرف کے مذاکرین حکومت کے بھی اور پاکستان تحریک انصاف کے بھی، تو ماحول کیسا رہا اور آئندہ کے لیے ٹون اینڈ ایجنڈا کیا سیٹ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ. پروگرام میں ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اسی حوالے سے ڈیبیٹ اینڈ ڈسکشن کو مزید آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ڈیبیٹ کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. پروگرام میں اسی حوالے سے میرے ساتھ موجود ہیں اس وقت سیدہ شہلا رضا صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں، MNA ہیں. بیرسٹر عابد زبیری صاحب سابق صدر ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے قانون دان بھی ہیں، سیاست پہ بڑا زبردست موقف رکھتے ہیں. عثمان ریاض گل صاحب جو کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وکیل ہیں عمران خان کے اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے. اور میرے ساتھ موجود ہیں سینٹر ناصر بٹ صاحب، PMLN سے ان کا تعلق ہے، سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں. سیدہ شہلا رضا صاحبہ، جو پاکستان تحریک انصاف کی ڈیمانڈز ہیں، جو پبلک ڈیمانڈز ہیں، ابھی ان رائٹنگ تو انہوں نے مذاکراتی کمیٹی کو نہیں دی، لیکن جو پبلک ڈیمانڈز ہیں، کیا اس میں سے عمران خان کی رہائی پاسبل ہے؟ حکومت کیا یہ پرووائڈ کر سکتی ہے؟ اس ڈیمانڈ کو مان سکتی ہے PTI کی؟ میرا یہ کہنا ہے کہ یہ معاملات عدالت میں ہے اور عدالتیں کافی جو ہے ہم نے دیکھا لوگ کہتے نظر آتے ہیں جو قانون جانتے ہیں کہ PTI کو بہت وہاں سے ریلیف ملا ہے. تو ہماری تو خواہش ہے کہ کسی کو بے جرم جو ہے کبھی بھی کوئی نہ ہو، کیونکہ ہم نے اب ہماری پارٹی نے اس کو بھگتا ہے اور ایک تاریخ رقم کی ہے کہ ہم کھڑے رہے اور 44 سال کے بعد جو ہے وہ بھی آدھا انصاف ملا. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں عدالت سے ہوں گی اور ان کا بات چیت سے نہیں ہوگا تعلق رہائی کا. یعنی کہ حکومت پرووائڈ نہیں کر سکتی، حکومت عمران خان کو رہا نہیں کر سکے گی؟ جی بالکل، بہت ساری پارٹیز مل کر ایک جگہ بیٹھ کے یہ فیصلہ نہیں کر سکتی کہ کورٹ کے کیسز کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے. اب وہ کورٹ پہنچ چکے ہیں، وہ ایک انجام کو پہنچنے والے ہیں، جو بھی انجام ہو ہم اس میں پارٹی نہیں ہیں. عثمان ریاض گل صاحب، اسی حوالے سے آج القادر ٹرسٹ کیس کا فیصلہ آنا تھا جو ٹیکنیکلٹیز لیگلٹیز کی بنیاد پہ اب 6 جنوری کو آئے گا، لیکن بہرحال ایک پرسیپشن ہے، پولیٹیکل پرسیپشن ہے کہ جی یہ شاید CBM کے طور پہ اڈاپٹ کیا گیا ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں اور کیا کوئی ریلیف مل سکتا ہے القادر ٹرسٹ کیس میں حکومت کی طرف سے، عمران خان کی ضمانت، رہائی وغیرہ وغیرہ؟ اس میں جو پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کا پولیٹیکل سائٹ پہ سٹانس ہوگا وہ تو ان کا کوئی فوکل پرسن یا پاکستان تحریک انصاف کا پولیٹیکل سائٹ پہ کوئی فوکل پرسن دے سکتا ہے. لیکن یہ چونکہ اس میں نائب صاحب عمران خان صاحب کی طرف سے، تو اس کیس میں ابھی تک کوئی ایسی شہادت صفا مثل پہ نہیں آئی جو عمران خان یا بشرا عمران خان کو کوئی کرمنل ایکٹ ایٹریبیوٹ کرتی ہو. اس وجہ سے میں نہیں سمجھتا. اور یہ آپ نے کہا کہ یہ ٹیکنیکل اور لیگل ریزنز کی وجہ سے یہ ججمنٹ ڈیلے ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ججمنٹ اس وجہ سے ڈیلے ہوئی ہے کہ کوئی ایسا میٹیریل اویلیبل نہیں ان کے خلاف ریکارڈ کے اوپر کہ ججمنٹ آف کنوکشن اناؤنس کی جا سکے. اس لیے ٹائم بائی کیا گیا ہے تاکہ اس کو ڈریگ کر کے کوئی ایسی چیز نکالی جا سکے جو کہ ویسے بھی نہیں نکلے گی. کوئی ایسی شہادت، کوئی ایسا ڈاکومنٹ، کوئی ایسی چیز ریکارڈ پہ اویلیبل نہیں. اچھا ٹھیک ہے. برسا عابد زبیری صاحب، یہ جو مذاکرات کا آغاز ہو چکا ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی، آپ بھی بارہا مختلف فورمز پہ کہہ چکے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے. پاکستان میں جو اس وقت آپ لوگوں کے نزدیک جو ایک پولیٹیکل ٹینشن کا یا سوشل پولرائزیشن کا ماحول ہے اس کو ایز آؤٹ ہونا چاہیے. مذاکرات ابھی شروع ہو چکے ہیں، آپ کے نزدیک یہ نتیجہ خیز ہو سکتے ہیں؟ ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا غریزہ. دیکھیے یہ اسی وقت نتیجہ خیز ہو سکتے ہیں جب کوئی دونوں جماعتیں جو لوگ نیگوشیٹ کر رہے ہیں وہ صدق کے دل کے ساتھ بات کریں اور اس ہر مشکل کا حل ڈھونڈنے کو. دیکھیں سیاست تو بات ہی ہے کہ بات چیت کر کے آپ اپنے حل ڈھونڈتے ہیں مشکلات کا. دیکھیں اگر سب یہ سوچ رہے ہیں کہ پاکستان سب سے پہلے ہے اور پاکستان کی عوام کی جو مشکلات ہیں وہ سب سے پہلے ہیں، تو پھر بہت ضروری ہے کہ ان لوگوں کو کوشش کر کے اس کا حل ڈھونڈیں. آپ کو بالکل آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے دوسری جماعتوں سے کہ جی یہ فارم 47 کی پیداوار ہے، آپ کے خلاف ہو سکتا ہے کہ آپ خود
کسی کے کندھوں پہ رکھ کے آپ اس میں آئے. 2018 کا الیکشن بھی اس طرح سے نہیں صحیح تھا. مختلف اگر آپ ماضی میں پھنسے رہیں گے تو پھر آپ آگے کا نہیں سوچ سکتے. اب یہ آپ نے بات کی کہ عمران خان صاحب کا کیا ہوگا. دیکھیے پولیٹیکل پارٹی ہے, ان کے وہ لیڈر ہیں عمران خان صاحب, تو نیچرلی ان کی ڈیمانڈ ہوگی کہ ان کے حساب سے یہ پولیٹیکل کیسز ان پہ بنے ہوئے سیاسی مقدمات, تو آپ اس کا حل نکالیے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ, اور یہ گل صاحب بہت بڑے فوجداری کے وکیل ہیں ہمارے بھائی, یہ آپ کو بہتر بتائیں گے کہ دیکھیے اس کے اندر آپ کے ہمارے قانون کے اندر پرووائڈڈ ہے, نیب کے قانون میں ہے کہ کسی وقت بھی پروسیکیوشن واپس دی جا سکتی ہے. اور آپ نے دیکھا مختلف کیسوں میں پروسیکیوشن واپس لے لی گئی اور ان کو کیس ختم ہو جاتے ہیں, تو یا اس پہ کنسیڈ کر دیا جاتا ہے. تو یہ ختم ہو سکتے ہیں پرووائڈڈ کہ اگر آپ صدق کے دل سے یہ کریں کہ عمران خان کی ذات سے اگر آپ کو تکلیف ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ان کو چاہتا ہے کہ وہ جیل کے اندر ہی رہیں اور وہ باہر نہ لیں, ان کا سیاست سے کام تمام کر دیا جائے, تو پھر یہ اس کا کوئی حل نہیں نکلے گا. میں سمجھتا ہوں ان باتوں کا. ٹھیک ہے سینیٹر ناصر بٹ صاحب, بہت شکریہ, بہت مہربانی, آپ نے ہمارے اسپیشل ریکویسٹ پہ آج جوائن کیا ہے, آپ نے آنر کیا ریکویسٹ کو ہمارے, بہت بہت مہربانی اس کے لیے. اب آپ نے سب کی گفتگو بھی سن لی, اب آپ فرمائیے کہ جو پی ٹی آئی کی پبلک ڈیمانڈز ہیں جس میں ظاہر عمران خان کی رہائی بھی شامل ہے, بیرسٹر عابد بھی کہہ رہے ہیں, عثمان ریاض گل بھی کہہ چکے ہیں کہ حکومت اگر پروسیکیوشن میں نرمی دکھا سکے یا نیب کے قانون کے تحت وڈرا کر لے پروسیکیوشن, تو ابھی بھی ریلیف مل سکتا ہے, خاص طور پہ القادر ٹرسٹ کیس میں. تو حکومت کوئی ریلیف دے سکتی ہے ان مذاکرات کے نتیجے میں عمران خان کو؟ القادر ٹرسٹ میں تو عمران خان مجرم ہے. آپ مجھے بتائیں, این سی اے یو کے نے ایک بندے کو پکڑا, اس کا نام ہے ملک ریاض, اس کی منی لانڈرنگ وہاں پکڑی گئی. اس ملک کا قانون ہے کہ جس ملک کا شہری ہوگا وہ پیسے اس ملک کو واپس جائیں گے. ملک ریاض نے کوشش کی کہ وہ اپنی وائٹ منی شو کرے, نہیں کر سکا. انہوں نے کہا تم تو وہ جو سپریم کورٹ نے تم کے اوپر جرمانہ کیا ہوا ہے 480 ارب ہے, کچھ اس طرح پیسے ہیں. آپ مجھے بتائیں وہ پیسہ آنا تھا, پاکستانی عوام کا پیسہ تھا, وہ اسٹیٹ بینک میں جمع ہونا تھا. تو کس نے عمران خان کو یہ رائٹ دیا؟ اس نے کابینہ میں خط لہرایا اور کہا کہ یہ پیسے میں ملک ریاض کے اوپر جو سپریم کورٹ نے جرمانہ کیا اس میں جمع کرا رہا ہوں. تو یہ تو اس نے ایک کھلے قانون کی خلاف ورزی کی. وہ القادر ٹرسٹ کی زمین کس نے دی اور وہ اس کے ٹرسٹی کون ہے؟ ایک عمران ہے, ایک بشرا بی بی ہے. یعنی کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں شہلا صاحبہ کی طرح کہ حکومت عمران خان کو کوئی این آر او کوئی ریلیف نہیں دے سکتی؟ نہیں دے سکتی, بالکل نہیں دے سکتے. ہاں عمران خان اپنی بے گناہی عدالت میں ثابت کرے تو عدالت اس کو ریلیف دے گی. لیکن میں آپ کو کہتا ہوں کہ اس میں تو عمران خان کو سزا ہر صورت ملے گی کہ وہ پیسہ کس کا تھا, کیوں انہوں نے پیسہ دیا, اس کے بدلے وہ بشرا بی بی نہیں کہتی تھی وہ بات کر رہی ہے. کوئی ہاؤس اریسٹ کا ریلیف دیا جا سکتا ہے؟ یہ تو کم از کم حکومت کے بس میں ہے نا. نہیں دیکھیں جی, ریلیف تو کیسے دیا جا سکتا ہے؟ سزا ہونے کے بعد وہ اس کو ریلیف جو ہمارے صدر پاکستان ہے وہی معافی دے سکتے ہیں کہ عمران خان کو معافی دے دے, ورنہ جو جرم ہے وہ ہے توشہ خانہ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ وہ کیسز ہیں, یہ جو ابھی تو یہ شروع ہوگا جو 9 مئی والا ہے, باقی 25 لوگوں کو سزا ہو گئی ہے. اصل مجرم تو اس میں ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے. تو بات یہ ہے کہ عمران خان نہیں, لیکن عمران خان کو کوئی ہاؤس اریسٹ کا ریلیف حکومت کی طرف سے مل سکتا ہے مذاکرات کے نتیجے میں؟ دیکھیں عمران خان کو این آر او نہیں ملے گا. بس مختصر بات میں یہ کہتا ہوں, این آر او وہ مانگ رہا ہے. اب وہ کہتا ہے مجھے باہر نکالے, ہاں قوم سے معافی مانگ لے 9 مئی کی, کہہ دے میں نے غلطی کی تھی, میں نے اپنی عوام کو اپنی فورسز پہ حملے کرنے کے لیے کہا. ابھی تو دیکھیں نا جتنے لوگ پکڑے جا رہے ہیں جن کو سزائیں ہوئی ہیں وہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے نا. اگر سب لوگ وہی ہیں جو پی ٹی آئی والے ہیں تو اس کا مطلب ہے ان کا ماسٹر مائنڈ تو پھر عمران خان تھا, اسی نے یہ سب کچھ کیا. ٹھیک ہے, مجھے ایک لائیو پروگرام میں ایک بریک لینی ہے, سو بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بیرسٹر عابد زبیری صاحب سے بھی, عثمان ریاض گل صاحب سے, سیدہ شہلا رضا بھی موجود ہیں, اور سینیٹر ناصر بٹ صاحب سے بھی کچھ مزید سوالات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں سیدہ شہلا رضا صاحبہ, سینیٹر ناصر بٹ صاحب, بیرسٹر عابد زبیری صاحب اور عثمان ریاض گل صاحب. عثمان ریاض گل صاحب, کیا اس وقت پاسبل ہے جبکہ فیصلہ ابھی سنایا جانا ہے, تاریخ دے دی گئی ہے فیصلہ سنانے کی 6 جنوری, تو کیا پاسبل ہے کہ اس معاملے پہ کیس وڈرا کر لے نیب پروسیکیوشن؟
بالकुल, एक जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है और नैब ऑर्डिनेंस की जो प्रोविजंस है, उनमें कानून में ये गुंजाइश मौजूद है कि बिफोर अनाउंसमेंट ऑफ फाइनल जजमेंट प्रोसिक्यूशन विड्रॉ हो सकती है. अच्छा, तो आप बिल्कुल हो सकती है. ठीक है, तो आप समझते हैं कि यहाँ पर रिलीफ मिल सकता है इमरान खान को, अभी भी वक्त है? देखिए, ये तो अब उनका जो, जैसे आपने प्रोग्राम की ओपनिंग में बताया कि कोई निगोसिएशन चल रही है, अब ये जो पार्टिसिपेंट्स ऑफ निगोसिएशन, उस निगोसिएशन के हैं पार्टिसिपेंट्स पाकिस्तान तरीके इंसाफ की तरफ से या इमरान खान साहब के बिहाफ पे, उनकी ये डिमांड है या नहीं, ये तो वो बता सकते हैं. अदरवाइज बहसियत एक कानून के तालिब इल्म ये बिल्कुल मेरे इल्म में है कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में और नैब के कानून में प्रोसिक्यूशन बिफोर अनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट किसी भी टाइम विड्रॉ हो सकती है. ठीक है, सईदा शैला साहिबा, क्या कहेंगे आप इस पे? कम से कम यहाँ से तो एक रास्ता निकल सकता है, या अगर अलकादर में या किसी और मुकदमे में सजा हो भी जाती है तो क्या इमरान खान को हाउस अरेस्ट करने की ये फैसिलिटी प्रोवाइड की जा सकती है? देखिए, ये तो सब गवर्नमेंट के साथ साथ उन्होंने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बिठाया है, डिमांड की है, तो ये सब वही डिसाइड करेंगी, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी ने मुख्तलिफ अदवार में बहुत कुछ सहा है और खुद इमरान खान के दौर में भी बहुत कुछ सहा है. वो क्या डिसीजन करती हैं, क्या होता है, मैं नहीं कह सकती, लेकिन अगर कोई ऐसी गुंजाइश निकल सकती है और पॉलिटिकल पार्टी और हुकूमत समझेगी तो वो कर लेंगे. ठीक, बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब, हुकूमत का ये मौक़िफ़ है मुज़ाकरात के हवाले से कि हम अदालतों के मामलात में इंटरफेयर नहीं कर सकते. इमरान खान को या PTI के दीगर जो असीरान हैं उनको अगर रिलीफ मिलना है तो अदालतों से मिलेगा, जबकि पाकिस्तान तरीके इंसाफ की तवक्को है कि जो उनकी पब्लिक डिमांड्स है उस पर रिलीफ हुकूमत उनको प्रोवाइड करे. तो आपको ये बात बनती हुई नज़र आती है इन मुज़ाकरात के नतीजे में? नहीं, अगर ये उनका मौक़िफ़ है तो फिर तो नहीं बन सकती बात, क्योंकि हुकूमत के हाथ में प्रोसिक्यूशन होती है, क्योंकि हमारे जुडिशल सिस्टम में हुकूमत की जो होती है वो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट उन्हीं के पास होता है. तो ये कह देना कि जी हम अदालतों से, जब अदालतों में ही इनको जाना है तो फिर इनसे क्यों बात की जाए. लेकिन इशू ये है कि हर मिनट पे जब उनको बेल मिलती है या उनके कोई जजमेंट आने वाली होती है, उससे पहले इमरान खान साहब के खिलाफ कोई नया केस बना के उसमें अडियाला में उनको अरेस्ट दिखा दिया जाता है. तो देखिए ना, इस तरह तो कोई ये खुद मैडम शैला रजा हैं आपके उस पे, आपको बताएं हमारे जरदारी साहब सदर पाकिस्तान और शहीद बीबी के खिलाफ यही होता था कि जी हर मिनट पे उनके खिलाफ फौरन कोई केस बन जाता था और फिर उनको पकड़ ली, गिरफ्तार कर दिया जाता था. तो ये चीजें तो हमारे इन सारे सियासतदानों ने खुद सही नहीं है. तो उनको मालूम है कि हुकूमत क्या करना चाहती है, लेकिन जजमेंट्स ये भी है कि अगर आपको एक केस में पकड़ा हुआ है तो बाकी सारे केसों में आपको डिस्क्लोज करना होगा कौन से केसेस हैं. जब रिमांड का आपकी बात होती है, देखिए पता नहीं कानून को फॉलो ही नहीं किया जा रहा, और जो इस मुल्क में हाल हो गया कि कानून की कोई अब बात ही नहीं होती और लोग अपनी मर्जी से किसी को बनना को आप देखिए, वरना एक आदमी कभी जेल से निकल ही नहीं सकता, क्योंकि जहां आपकी बेल हुई वहां फौरन आपको किसी और केस में गिरफ्तारी आपकी डाल दी गई. तो ये देखिए, और दूसरी बात ये हाउस अरेस्ट की बात हो रही थी, हमारे लीडरान वगैरह ज्यादातर आप देखें उनको रिलीफ मिलता है, उनको हाउस अरेस्ट इवन जेल करने के बाद उनके घर को सब जेल डिक्लेयर करके घरों में रहे. कुछ लोग अस्पताल भी चले जाते हैं और उसको अस्पताल को सब जेल डिक्लेयर कर दिया जाता है, और हमारे बड़े लीडरान अस्पतालों में भी रहे हैं और घरों के अंदर रहे. तो अगर ये चाहें रिलीफ देना तो इमरान खान साहब को भी अपने उनके घर में उनको सब जेल डिक्लेयर करके उनको उसमें वहां उनका नजरबंद किया जा सकता है. लेकिन ये हुकूमत के ऊपर है. देखिए बर्डन ज्यादा जो होगा वो हुकूमत पे होगा. आप हुकूमत वक्त हैं, आपके ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी है कि आप ऑपोजिशन को एक लीडर कह चलते हैं, प्रोवाइडेड आप इंडिपेंडेंट हैं डिसीजन लेने में. अगर कोई और आपको कंट्रोल कर रहा है तो फिर मेरे ख्याल से इन निगोशिएशंस का कोई हल नहीं निकलेगा. सेनेटर नासिर भट्ट साहब, क्या कहेंगे आप इस पे? फारूकी साहब, आप इस काम पे क्यों है कि इमरान खान को एनआरओ मिले और वो जो उसने जुर्म किए, जो उसके जुर्म में उसकी सजा तो मिलनी चाहिए. 9 मई की सजा मिलनी चाहिए, 29 नवंबर को जो कुछ हुआ उसकी सजा मिलनी चाहिए. वो फरा गोगी और बुशरा बीबी जो पंजाब में वज़ीर आला थे, उनके जो आइडियो आई हैं वो चीजें आपके सामने हैं. तो बात ये है कि एनआरओ को नहीं मिलेगा किसी सूरत में, जो आपने बोया वो आप काटेंगे. और अगर इमरान खान ये समझता है कि वो बेकसूर है तो वो अदालत में जाएगा, वहां जाके अपनी बेगुनाही साबित करेगा, तो अदालत ही उनको रिलीफ देगी.
तो ये आप कहेंगे कि 9 मई के हवाले से डील ब्रेकर है, फिर मुज़ाकरात आगे कैसे बढ़ सकेंगे हुकूमत का अगर ये मौक़िफ़ है कि हम कुछ प्रोवाइड नहीं कर सकते? देखिए ना, मैं ये कह रहा हूँ ना कि माफी मांगने का तो उनसे पहले ही 9 मई जब हुआ था उसका कहता था वीडियो दिखाएं, मुझे फुटेज दिखाएं, फिर मैं देखूंगा। अब जो लोग पकड़े गए जिनको सजाए उनके देखे, उनके हाथों में वो झंडे भी पकड़े हुए, उनके सर पे झंडे भी बंधे हुए पीटीआई के हैं। अगर ये सारे लोग पीटीआई के हैं और बाकी जो 60 लोग और रह गए, जब उनके भी गवाहियां सामने आएंगी, सबूत सामने आएंगे, अगर वो भी पीटीआई के होंगे तो फिर इसका मतलब है मास्टरमाइंड तो इमरान खान है ना। तो फिर अपनी फोर्सेस से हमले कराने वाला अगर वो है, जो मुझ पे साबित होता है, तो कैसे उसको इनाम मिलेगा? लेकिन फिर मुज़ाकरात का फ़ायदा क्या है? फिर हुकूमत क्यों मुज़ाकरात करना चाहती है अगर आप लोग पाकिस्तान तरीके इंसाफ को कुछ दे नहीं सकते? नहीं, हम मुज़ाकरात करते हैं। देखिए, मुज़ाकरात इसलिए होते हैं कि अगर कोई हल निकलता है तो मुज़ाकरात से निकलता है। अगर इमरान खान समझता है कि जो इलेक्शन कमीशन है वो ठीक काम नहीं कर रहा, फलां चीज़ है वो ठीक नहीं होगी, तो वो इलेक्शन कमीशन के अगर हालात ठीक करना है या उसके लिए हमने कोई कानून साजी करनी है, तो वो हुकूमत और अपोजिशन ने मिलकर करनी है ना। 26 तरमीम भी हुई तो उसके लिए हुकूमत ने अपोजिशन को साथ बिठाया। तो बात यह है कि अगर आप इमरान खान को ये समझ आ गया है कि मैंने हुकूमत से बैठ के बात करनी है, 2 साल वो ज़ाया किए उसने कि मैंने उनसे बात करनी है, उन्होंने कहा हमने आपसे बात नहीं करनी, क्योंकि इमरान खान आया इसी तरह था 2018 में, जिनके कांधों में बैठ के आया तो वो चाहते थे दोबारा उनके कंधे इस्तेमाल करें, वो अपने कंधे नहीं दे रहे उसको। अब तो उसको एक जो चीज सामने है वो तो उसको अब कहते हैं ना कि सामना करना पड़ेगा। हुकूमत से बात कर रही है, अपोजिशन हुकूमत बैठेगी, बात करेगी, जो मसाइल है उनका हल होगा। लेकिन इमरान का बाहर आना, वो आप अदालत में जाएगा, अपनी बेगुनाही साबित करेगा। हुकूमत दरवाजे नहीं खोल सकती ताले कि इमरान खान बाहर आ जाओ। अदालत ही फैसला करेगी कि इसको जेल में रहना है, इसकी सजा कम करनी है, ज्यादा करनी है, तो वो हुकूमत ही करेगी। बाकी इमरान खान को अगर अब इतनी देर से समझ आ गए तो अच्छी बात है कि अब अगर वो जमहूरी तरीका अख्तियार करे, हुकूमत से बात करे, हुकूमत और बैठेंगे तो उसका अच्छा हल निकल आएगा। ठीक, वापस आते हैं इमरान खान के केसेस के हवाले से। 190 मिलियन पाउंड का केस, उस्मान रियाज गिल साहब, आप एक्सपेक्टेशन क्या है 6 जनवरी को इस केस के हवाले से? देखिए, एक्सपेक्टेशन के हवाले से अगर आप बात करते हैं तो मैंने जैसे पहले गुजारिश की कि इस 190 मिलियन पाउंड केस में कोई एक भी शहादत इमरान खान या बुशरा इमरान खान के खिलाफ नहीं है। इवन इस्तगासा के अपने जो गवाह आए उन्होंने ये आके शहादत दी कि इमरान खान और बुशरा इमरान खान ने एक पैसे का बेनिफिट, कोई मॉनेटरी बेनिफिट उनका नहीं है इस सारी ट्रांजैक्शन। और प्रोसिक्यूशन ने भी अपना केस इन द मिड ऑफ द केस उन्होंने समर सॉल्ट ली कि 9 हेड्स में चार्ज फ्रेम हुआ था, जिसमें यह था कि आपने मॉनेटरी गेन लिया, आपने मिसयूज ऑफ अथॉरिटी की, मिसयूज ऑफ ऑफिस किया, ये सारी चीजें। और उन्होंने एडमिट किया प्रोसिक्यूशन ने इन द मिड ऑफ द केस एंड इन द फाइनल आर्गुमेंट्स दैट नो पर्सनल गेन, नो मॉनेटरी बेनिफिट हैज बीन अटेन्ड बाय द बुशरा इमरान खान एंड इमरान खान। जो ट्रस्ट की लैंड है वो राइट फ्रॉम द फर्स्ट डे ट्रस्ट के नाम पे ट्रांसफर हुई। उसकी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो आई, नैब ने, इस्तगासा ने खुद अदालत में पेश की, वो आज तक इंटैक्ट है। ठीक है, तो इसमें कोई ऐसी एविडेंस नहीं है। और मैं एक आपको इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि बुशरा इमरान खान साहबा के हवाले से उनके ऊपर एडिंग और अबेटिंग का चार्ज है, क्योंकि वो आज तक कभी भी पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं रही। एडिंग और अबेटिंग के हवाले से जब डिफरेंट विटनेसेस से, ऑफिशियल विटनेसेस से और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर से ये क्वेश्चन किया गया कि आपको किसी किस्म की कोई एविडेंस विटनेस ने प्रोवाइड की कि बुशरा इमरान खान ने कोई एडिंग अबेटिंग किसी ऑफेंस की है, तो उनका जवाब था कि ऐसी कोई एविडेंस हमारे सामने नहीं। बिल्कुल ठीक। सईदा शहरा साहिबा, आपका लास्ट कमेंट। शहरा साहिबा, देखिए, मैं समझती हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज के आपस में जो डिफरेंसेस होते हैं वो उनकी आइडियोलॉजी के बेस पे होने चाहिए, पर्सनल नहीं होने चाहिए। तो अदालत का जो भी फैसला होगा हमें कबूल होगा। और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज जो बैठी हैं सारी, कोई एक पॉलिटिकल पार्टी तो नहीं बैठी है, वो भी मिलके बहुत से हल निकाल सकती हैं। लेकिन असल बात जो है वो ये है कि आपको वर्किंग रिलेशनशिप तो हर हाल में बाहर रखनी है। ठीक,
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सैयदा शैला रज़ा साहिबा, सेंटर नासिब बट साहब, बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब, उस्मान रियाज गिल साहिब, आप सबका शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV. Allah Hafiz.